वेलकम टू न्यूट्रैक्टिव। आप सबको डॉक्टर इमरान शाह का सलाम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जिंजर पे यानी अदरक। अदरक हमारे खानों में सदियों से इस्तेमाल हो रहा है और इसके बहुत से जो जायके के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है और इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। आज हम बात करेंगे अदरक के कुछ मेडिसिनल बेनिफिट्स की या थेरेप्यूटिक बेनिफिट्स की जो तहकीक की रोशनी में हमें पता चले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसके अंदर है जिंजरॉल। जिंजरॉल के अंदर बहुत सी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। जिस तरह मैंने आपको कहा कि जिंजर की जो यूज़ की हिस्ट्री है वो बहुत ही पुरानी है। ऑल्टरनेटिव मेडिसिन में भी ये इस्तेमाल होता रहा है। तो ये निज़ाम हज़म के अंदर इसका रोल है। इसके अलावा ये जो मतली को दूर करने में इसको इस्तेमाल किया गया है, ये फ्लू से फ़ाइट करने में भी मददगार साबित हुआ है। तो ये कुछ इसके मेडिसिनल पर्पसेस हैं जो पहले से हम जानते हैं। इसकी जो यूनिक फ्रेगरेंस है, इसकी जो एक खूबसूरत सी यूनिक सी स्मेल है और इसका जो फ्लेवर है वो इसके अंदर मौजूद नेचुरल ऑयल्स हैं उसमें उनकी वजह से है। और उन ऑयल्स में जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है जिंजरॉल। जिंजरॉल जो है वो मेन बायोएक्टिव कंपाउंड है अदरक की। इसकी जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं अदरक की वो बेसिकली प्राइमरीली वो जिंजरॉल की वजह से ही हैं। जिंजरॉल के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, ये सोजिश को कम करता है, ये फ्री रेडिकल डैमेज से बचाता है। तो ये इसके इम्पॉर्टेंट रोल्स हैं जो हमारे जिस्म में हो सकते हैं। इसके अलावा अदरक है ये मॉर्निंग सिकनेस को ट्रीट करने में भी इस्तेमाल हो जाता है। तो जिन हामला ख़वातीन में मॉर्निंग सिकनेस का मसला हो, ज़्यादा हो, तो उनमें अदरक इस्तेमाल करने से जो रिसर्च ने ये साबित किया है कि बेहतरी आ सकती है। उनका जो दिल मतली होना और उल्टी आने की जो कैफियत है उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट आ सकती है। इसके अलावा अदरक को रिसर्च में कैंसर कीमोथेरेपी से इंड्यूस्ड जो दिल ख़राब होना, नोज़िया और वॉमिटिंग की कैफियत है उसमें भी इस्तेमाल किया गया है और उसके भी रिज़ल्ट्स पॉजिटिव हैं। तो हमल में ऑल्दो इसको इस्तेमाल करना सेफ़ है, लेकिन इसके इस्तेमाल करने से पहले आप अपने मौलिज से ज़रूर रब्ता कर लीजिए। अदरक जो है ये वेट लॉस में भी मददगार साबित हो सकता है। कुछ स्टडीज़ ऐसी हुई हैं, कुछ रिसर्च ऐसी हुई है जिसने हमें बताया है कि ये बॉडी वेट को रिड्यूस करने में मददगार साबित हो जाता है। उन जो रिसर्च पेपर्स हैं उनमें बताया गया है कि ये वेस्ट हिप रेशो जो कि एक मार्कर है हमारे बॉडी वेट को असेस करने का, इसके अलावा जो हमारा है BMI उसको भी ये रिड्यूस करता है। तो जिंजर की ये जो प्रॉपर्टी है वेट को कम करने की, इसके मैकेनिज़म्स जो हैं उनमें इन्फ्लेमेशन को कम करना जो है वो अब तक जो तहकीक ने साबित किया है वो सर फहरिस्त है। इसके अलावा जिंजर जो है वो ऑस्टियोआर्थराइटिस यानी जो जोड़ों के दर्द है उसकी बेहतरी लाने में भी मददगार साबित होता है। रिसर्च ने साबित किया है कि ख़ास तौर पे जो घुटनों का दर्द है उसमें ऑस्टियोआर्थराइटिस में जिंजर का रोल है और ये घुटनों के दर्द में कमी ला सकता है। लेकिन अभी तक ये रिसर्च जो है वो बहुत ही अर्ली स्टेजेस की रिसर्च है, इब्तदाई इसके मराहिल हैं और मज़ीद रिसर्च की ज़रूरत है ताकि हम कन्विंसिंगली कह सकें कि अदरक का ऑस्टियोआर्थराइटिस में क्या रोल है। अदरक ब्लड शुगर को कम करने में भी मददगार साबित हो सकता है और हार्ट डिजीज़ के रिस्क को भी कम कर सकता है। तहकीक ने यह साबित किया है कि पीपल विद टाइप 2 डायबिटीज़ मेलाइटिस, जिन लोगों को ज़ियाबतुस का मर्ज़ है, अदरक का जो पाउडर उन्होंने इस्तेमाल किया जिसकी वजह से उनके जो ब्लड शुगर लेवल्स में खातिर ख्वाह कमी नज़र आई। 12% जो उनका फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज लेवल था वो कम था एज़ कम्पेयर टू उन लोगों के जिन्होंने अदरक इस्तेमाल नहीं किया। तो ये एक सिग्निफिकेंट रिज़ल्ट था, लेकिन मज़ीद तहकीक की ज़रूरत है ताकि हम इसको थेराप्यूटिक यानी क्लिनिकल प्रैक्टिस में ला सकें। अदरक जो है इसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ भी हैं। तो एक मार्कर जो हम यूज़ करते हैं जिस्म के अंदर ऑक्सीडेटिव डैमेज को असेस करने के लिए वो है मेलोन डाइएल्डिहाइड। तो अदरक तहकीक ने यह साबित किया है कि मेलोन डाइएल्डिहाइड के लेवल्स को भी कम करता है। एक रिसर्च पेपर में साबित किया गया कि जो लोग अदरक इस्तेमाल कर रहे थे उनमें मेलोन डाइएल्डिहाइड लेवल्स जो हैं वो 23% कम हुए एज़ कम्पेयर टू दोज पीपल हु वर नॉट यूजिंग जिंजर। तो ये एक अच्छा रिज़ल्ट था एंटीऑक्सीडेंट इफ़ेक्ट जो जिंजर के हैं उसके हवाले से। इसके अलावा जो बदहज़मी है, अदरक बदहज़मी को भी बेहतर बना सकता है क्योंकि ये
جو ہمارے فوڈ کا جو ٹائم ہے، جو آنتوں میں رہنے کا ٹائم ہے، اس کو یہ کم کرتا ہے. یعنی ٹرانزٹ ٹائم آف فوڈ ان دا انٹسٹائنس اٹ از ریڈیوسڈ، یہ کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بد ہضمی کا جو ہے معاملہ وہ بھی بہتر ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ کچھ لوگوں میں جن میں ایسیڈیٹی کا مسئلہ ہے، ادرک ان میں بھی بہتر ایفیکٹس دیتا ہے. خواتین کے اندر مینسیس کے دوران جو پین ہوتی ہے، مینسٹرول پین ہوتی ہے، اس میں بھی ادرک کا استعمال بہتری لا سکتا ہے. ریسرچ نے یہ ثابت کیا ہے کہ ایون جو پین کلرز ہیں، جس میں بروفن ہے، جس میں پیراسیٹامول ہے، اس سے بھی بہتر ایفیکٹس ہیں ادرک کے، خاص طور پر مینسٹرول پین کو کم کرنے کے حوالے سے. اس کے علاوہ ادرک جو ہے کولیسٹرول لیولز کو بھی لو کرتا ہے، خاص طور پر ایل ڈی ایل کولیسٹرول، جسے ہم بیڈ کولیسٹرول کہتے ہیں. تو ادرک ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ اس کو کم کرتا ہے، اور ایچ ڈی ایل کولیسٹرول کو، جو کہ گڈ کولیسٹرول ہے، اس کو بڑھاتا ہے. اس کے علاوہ ادرک کے اوپر جو ریسرچ ہوئی ہے، اس میں یہ بات بھی ہمیں پتہ چلتی ہے کہ ادرک کینسر رسک کو بھی کم کر دیتا ہے. اس کی اینٹی کینسر پراپرٹیز بھی ہیں. اس میں جو اینٹی آکسیڈنٹس ہیں اور اینٹی انفلیمیٹری جو اس کی کمپاؤنڈس ہیں، وہ کینسر سے بچاؤ میں بھی مددگار ثابت ہوتے ہیں. جو اب تک ریسرچ نے ہمیں بتایا ہے، تو اس میں ہمیں پتہ چلا ہے کہ ادرک کولوریکٹل کینسر یعنی بڑی آنت کا کینسر، پینکریاٹک کینسر، لبلبے کا کینسر، اور لیور کینسر یعنی جگر کے کینسر سے بچانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے. ادرک برین کے فنکشن کو بھی امپروو کرتا ہے، ہمارے دماغ کی صحت کو امپروو کرتا ہے. اور الزائمرز ڈیزیز میں اس کو اسٹڈی کیا گیا ہے، تو جن لوگوں میں الزائمرز ڈیزیز کا خدشہ تھا، ان کو ادرک استعمال کروایا گیا تو ان کا الزائمرز ڈیزیز کا رسک کم ہو گیا. اس کے علاوہ پارکنسنز ڈیزیز، ایک اور جو اعصابی کمزوری کی ڈیزیز ہے، اس میں بھی اس کا رول ہے. ملٹیپل اسکلیروسس، ایک اور جو نیورولوجیکل ڈس آرڈر ہے، اس میں بھی ادرک کو اسٹڈی کیا گیا ہے اور بینیفیشل ایفیکٹس دیکھے گئے ہیں. ادرک انفیکشنز سے بچانے میں بھی مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اس کی اینٹی مائکروبیل پراپرٹیز ہیں، تو بیکٹیریل انفیکشنز ہوں یا فنگل انفیکشنز ہوں، ان میں بھی ادرک ہمیں بہتر صحت دے سکتا ہے ان کے خلاف لڑنے کے لیے. جو کچھ بیکٹیریا ابھی تک جو ادرک سے سینسٹیو ہیں، یعنی ادرک ان کے خلاف مائکروبیل پراپرٹیز، اینٹی مائکروبیل پراپرٹیز رکھتا ہے، ان میں اسٹافلوکوکس آریس ہے، ایشریکیا کولائے ہے، اور جو فنگل انفیکشنز کرنے والی ایک ایجنٹ ہے کینڈیڈا البیکینس، اس سے بھی ادرک جو ہے اینٹی مائکروبیل ایفیکٹس کے تھرو ہمیں بچاتا ہے. تحقیق نے اب تک ہمیں ادرک کے یہ چند فوائد بتائے ہیں. ہاں، میں نے جیسا آپ کو پہلے بتایا ہے کہ یہ تحقیق جو ہے ابتدائی مراحل میں ہے. ہمیں مزید تحقیق کی ضرورت ہے، مزید ریسرچ کی ضرورت ہے، کیونکہ کچھ ایسی تحقیق ہے جو ابھی تک صرف اینیملز میں ہوئی ہے. تو ہمیں ہیومن سٹڈیز کی بھی ضرورت ہے، تاکہ ہم کنونسنگلی بتا سکیں کہ ادرک کے ہماری صحت پر کیا اثرات ہیں. لیکن یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ ادرک غذائیت رکھتا ہے اور اس کے بینیفٹس ہیں. تو جس طرح ہم اپنے کھانوں میں ادرک استعمال کرتے ہیں، ہمیں اس کا استعمال جاری رکھنا چاہیے اور اس کے فوائد حاصل کرتے رہنے چاہیے. امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ضرور لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. دوستوں میں، فیملی میں اس کو شیئر کیجیے گا، اور ہمارے فیس بک اور انسٹاگرام پیج کو بھی ضرور فالو کیجیے گا، تاکہ آپ کو مزید اہم معلومات اپنی صحت کو بہتر بنانے کے حوالے سے ملتی رہیں. Thank you for watching. Be Interactive for a healthy and happy life.